बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 28 सितंबर 2020 बरोज़ पीर सऊदी अरब की शाम की खबरें लेकर मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से आगाह रहना चाहते हैं तो वीडियो मुकम्मल देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम की पहली खबर शामिल करते हैं। शाह सलमान की सरबराही में G20 इजलास नवंबर में होगा। खादम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल-अजीज़ की सरबराही में G20 का सरबराह इजलास 21 और 22 नवंबर को होगा। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक इजलास में रवां साल मार्च में G20 के इजलास के दौरान और उसके बाद होने वाले फैसलों को ज़ेर बहस लाया जाएगा। इसके अलावा वर्किंग ग्रुप्स और वजारती सतह पर होने वाली मुलाकातों के नताइज का भी जायज़ा लिया जाएगा। G20 की क़यादत की बैनुल अक़वामी कोशिशों के नतीजे में 21 अरब अमरीकी डॉलर से ज़्यादा अतियात के वादे सामने आए हैं। इस रकम का मकसद वबाई अमराज की तशख़ीस, तिब्बी आलात, साजो सामान और वैक्सीन की तैयारी और तकसीम के अमल में मदद फराहम करना है। अहम अपडेट शामिल करेंगे। उम्रा इजाज़तनामे 18 साल से 65 साल के अफराद को जारी होंगे। सऊदी वज़ीर हज डॉक्टर सालेह बिन ने कहा है कि उम्रा इजाज़तनामे की कोई फ़ीस नहीं है। 24 घंटा में उम्रा ज़ायरीन के 12 काफ़िलों को उम्रे की इजाज़त होगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ीर हज और उम्रा ने कहा कि 18 साल से लेकर 65 साल तक के अफराद को उम्रा इजाज़तनामा जारी होगा। उम्रा ज़ायरीन को ग्रुपों में तकसीम किया जाएगा। हर ग्रुप के साथ एक माहिर सेहत होगा। उन्होंने कहा कि सऊदी क़यादत ने हदायत दी है कि हंगामी सेहत हालात में उम्रा अदा करने वालों को तमाम सहूलतें मुहैया की जाएँ। सऊदी अरब बानी मुमलिकत के ओहद से लेकर अब तक दोनों मुक़द्दस मसाजिद की खिदमत को एजाज़ के तौर पर अंजाम दे रहा है। सऊदी वज़ीर हज का कहना था कि मस्जिदुल हराम में जाने के लिए एतमरना ऐप पर बुकिंग ज़रूरी होगी। उसके बगैर किसी भी शख्स को हरम शरीफ नहीं जाने दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको एक बात वाज़ेह करना चाहते हैं कि एतमरना ऐप पर बुकिंग से पहले आपको तवक्कलना ऐप पर रजिस्टर करना ज़रूरी होगा। अगर आप तवक्कलना एप्लीकेशन पर रजिस्टर्ड होंगे तो ही आप एतमरना ऐप पर लॉगिन और रजिस्टर हो पाएंगे। उन्होंने मज़ीद कहा, बैरूनी हाजियों की आमद और वापसी में सहूलत पैदा करने के लिए स्पेशल ट्रैक कायम कर दिया है। वज़ारत ज़ायरीन के ताउन से तसव्वुर को हकीकत में तब्दील कर रही है। एतमरना एप्लीकेशन एक खूबसूरत उसकी खसूसियत ये भी है कि इसके ज़रिए उम्रा ज़ायर अपनी रहाइश का बंदोबस्त खुद कर सकता है। इसके अलावा उनका कहना था कि वज़ारत सेहत ने ऐसे ममालिक की फहरिस्त जारी कर दी है जिनके लिए बशिंदे उम्रा अदा करने आ सकेंगे। वज़ीर हज ने बताया कि आला उम्रा कमेटी मुनासिब सेहत माहौल मुहैया कर रही है। हमने तकनीकी मसाइल पैदा होने की सूरत में एतमरना एप्लीकेशन के मुतबादल भी तैयार किए हैं। उम्रा से वापसी पर होटलों में SOPs नाफिज किए जाएंगे। इसके अलावा मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी इंतज़ामिया के सरबराह आला डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस, वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर मोहम्मद सालेह बिन ने उम्रा के पहले महले के इंतज़ामात, मुक़द्दस मसाजिद की इंतज़ामिया और वज़ारत हज और उम्रा के दरमियान ताउन के तरीक़ों का जायज़ा लिया गया। एक और बड़ी अपडेट उम्रा से ही मुतल्लिक शामिल करेंगे कि ज़ाहिरीन काबा को हजर असवद के करीब जाने की इजाज़त नहीं होगी। हरमैन शरीफैन की इंतज़ामिया ने कहा है कि ज़ायरीन को तवाफ़ और उम्रे के दौरान काबा और हजर असवद के करीब जाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक इंतज़ामिया ने कहा है कि तवाफ़ काबा के गिर्द नसब बाड़ के बाहर होगा। कोरोना वायरस की रोकथाम और ज़ायरीन की हिफाजत के लिए हजर असवद का बोसा लेना या काबे को छूना मना है। तमाम ज़ायरीन को समाजी फासले के अलावा तवाफ़ के दौरान ज़मीन पर बने हुए निशानात पर चलने की पाबंदी करवाई जाएगी। तवाफ़ और सई के दरमियान जो समाजी फासला रखने की पाबंदी करवाने के लिए इंतज़ामिया ने स्पेशल एहलकार तैनात किए हैं। तमाम ज़ायरीन के जिस्म का दर्जा हरारत लिया जाएगा। तिब्बी टीम हर वक्त मौजूद रहेगी और ज़ायरीन की निगरानी पर मामूर होगी। मुमलिकत में कोरोना की दूसरी लहर आ सकती है। सऊदी वज़ारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दुल्लाली ने कहा है कि कोरोना वायरस का दौरानिया 14 दिन का है। अदल वेबसाइट के मुताबिक अल अब्दुल्लाली ने प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि अभी तक कोरोना वायरस की साख्त में कोई ऐसी तब्दीली रिकॉर्ड पर नहीं आई जिससे सऊदी अरब या दुनिया में किसी और जगह कोरोना वायरस की दूसरी लहर पैदा हो सकती हो। वज़ारत सेहत के तर्जुमान का कहना था कि कोरोना वायरस के नौज़िक केस सऊदी अरब में 55% तक कम हो गए हैं और कमी मुसलसल हो रही है।
ترجمان نے کہا کہ اب معاملہ قابو میں ہے۔ کورونا سے صحت یاب ہونے والوں کا تناسب 95% سے زیادہ ہو گیا ہے۔ سعودی عرب میں غیر قانونی طور پر مقیم تارکین کے خلاف کریک ڈاؤن شروع۔ سعودی عرب میں اقامہ اور قانون محنت کی خلاف ورزی کے مرتکب افراد کے خلاف دوبارہ بھرپور انداز سے کریک ڈاؤن شروع ہو گیا۔ گزشتہ سال لاکھوں غیر قانونی طور پر مقیم افراد کو پکڑ کر ڈیپورٹ کیا گیا تھا، تاہم کورونا کے باعث اس سال غیر قانونی جو لوگ ہیں ان کے خلاف آپریشن ٹھنڈا پڑ گیا تھا، جو اب دوبارہ زور شور سے شروع کر دیا گیا ہے۔ ریاض میں بھی مکتب العمل کی جانب سے غیر قانونی تارکین کے خلاف ایک کریک ڈاؤن کے نتیجے میں 21 غیر ملکیوں کو گرفتار کیا گیا تھا، جن میں متعدد پاکستانی بھی شامل تھے۔ یہ افراد لمبے عرصے سے سعودی عرب میں مقیم تھے اور چوری چھپے کام کر رہے تھے۔ مکتب العمل کی جانب سے چھاپوں اور مخبری کی اطلاع کے بعد ان غیر قانونی تارکین کو مختلف مقامات سے گرفتار کیا ہے، جنہیں سیکیورٹی فورسز کے حوالے کر دیا گیا۔ بلغازی جازان میں سیاحوں کے لیے عجائب گھر۔ سعودی خاتون نے پہلی بار بلغازی جازان میں سیاحوں کے لیے گھریلو عجائب گھر قائم کیا ہے۔ نورا الغزوانی اور ان کے شوہر نے ماضی میں گھروں میں استعمال ہونے والے سامان پر مشتمل جازان ریجن کی الادابی کمیشنری میں عجائب گھر بنایا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق بلغازی عجائب گھر میں کئی چیزیں ایسی ہیں جو 1000 سال سے کہیں زیادہ پرانی ہیں۔ جازانی خاندان عجائب گھر میں توسیع کے لیے عوامی مہم بھی چلائے ہوئے ہیں۔ مقامی شہریوں سے اپیل کی جا رہی ہے کہ وہ اپنے یہاں موجود نوادر تحفے کے طور پر پیش کریں تاکہ انہیں عجائب گھر میں سجایا جا سکے۔ نورا الغزوانی نے بتایا کہ ان کے عجائب گھر میں قدیم اسلحہ، آٹا پیسنے والی چکیاں، کرنسی نوٹ، کڑے، کھیتی باڑی کے آلات، پانی اور کھانا محفوظ کرنے والا سامان سجایا گیا ہے۔ بہت سارے نوادر ایسے ہیں جو بلغازی کے باشندوں نے بطور تحفہ پیش کیے ہیں۔ یمن میں قیدیوں کے تبادلے کا معاہدہ مثبت قدم۔ عرب اتحاد برائے یمن کے ترجمان کرنل ترکی المالکی نے یمن میں قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے کا خیر مقدم کرتے ہوئے اسے مثبت قدم قرار دیا۔ یمن میں متحارب فریقین کے درمیان 1081 قیدیوں اور نظر بندوں کے تبادلے کا معاہدہ اتوار کو سوئٹزرلینڈ میں مذاکرات کے پہلے مرحلے میں طے پایا ہے۔ معاہدے کے تحت قیدیوں کو فوراً رہا کیا جائے گا۔ مجسمہ سازی کو نیا رنگ دینے والا سعودی فنکار حسین الثقاف نے مجسمہ سازی کے فن کو نیا روپ دے دیا۔ انہوں نے صوب، الشماغ اور البرش سمیت قومی پوشاک سے آراستہ مجسموں کو منفرد بنایا ہے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق حسین الثقاف نے سیرامک، پلاسٹک یا پیتل استعمال کر کے منفرد مجسمے بنائے ہیں۔ الثقاف کا کہنا ہے کہ مجسمہ سازی کا فن بڑا خوبصورت اور دل آویز ہے۔ سعودی عرب میں اسے اجاگر کرنے میں ابھی وقت لگے گا۔ یہ بھی مملکت میں دیگر فنون کی طرح جلد اپنی جگہ بنا لے گا۔ دنیا بھر میں عالمی وبا کورونا سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 10 لاکھ سے بڑھ گئی ہے۔ خبرساز ادارے AFP کے مطابق گزشتہ سال دسمبر میں چین سے پھوٹنے والی وبا کورونا وائرس نے اب پوری دنیا میں 3 کروڑ 30 لاکھ سے زیادہ انسانوں کو متاثر کیا ہے، جن میں سے 10 لاکھ کی موت واقع ہوئی ہے۔ امریکہ میں ہر نئے روز کے ساتھ کورونا متاثرین اور ہلاکتوں میں اضافہ ہو رہا ہے اور وہاں مرنے والوں کی تعداد 2,04,000 سے بڑھ گئی ہے، جبکہ 71,13,000 سے زائد لوگ متاثر ہوئے ہیں۔ برطانیہ میں بھی صورتحال میں بہتری نہیں آئی اور رویٹر کے مطابق برطانوی حکومت شمالی برطانیہ اور لندن میں مکمل طور پر سماجی لاک ڈاؤن نافذ کرنے پر غور کر رہی ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔